बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने फौजियों के कद-बुत और हथियार देखे तो उसके चेहरे पर रौनक आ गई, लेकिन दरवाजे में कदम रखते ही यह रौनक खत्म हो गई। वहां चार नौजवान लड़कियां, जिनके जिस्मों में ज़ोहद शिकन लचक और शानों पर बिखरे हुए रेशमी बालों में कुदरत का हुस्न समाया हुआ था, हाथों में फूलों की टोकरियां लिए हुए खड़ी थीं। उन्होंने सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के कदमों में पत्तियां फेंकनी शुरू की और उसके साथ ही दफ की ताल पर ताउस व रबाब और शहनाइयों का मशहूर कुन नगमा उभरा। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने रास्ते में फूलों की पत्तियां देखकर कदम पीछे कर लिए। नाजी और उसका नायब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के दाएं बाएं थे। वो दोनों झुक गए और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को आगे बढ़ने की दावत दी। ये वो अंदाज था जो मुगलों ने हिंदुस्तान में राइज किया था। सलाहुद्दीन अयूबी फूलों की पत्तियां मसलने नहीं आया। अयूबी ने ऐसी मुस्कुराहट से कहा जो लोगों ने बहुत ही कम किसी के होंठों पर देखी थी। हम हजूर के कदमों में आसमान से तारे भी नोच कर बिछा सकते हैं। नाजी ने कहा, अगर मेरी राह में कुछ बिछाना ही चाहते हो तो वो एक ही चीज है जो मुझे बहुत भाती है। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा, आप हुक्म दें, वो कौन सी चीज है जो सुल्तान के दिल को भाती है? नाजी के नायब ने कहा, सलीबियों की लाशें। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने मुस्कुरा कर कहा, मगर जल्द ही यह मुस्कुराहट खत्म हो गई। उसकी आंखों से शोले निकलने लगे। उसने धीमी आवाज में, जिसमें गजब और अताब छुपा हुआ था, कहा, मुसलमानों की जिंदगी फूलों की सेज नहीं। तुम जानते हो सलीबी सुल्तनत मिल्लत इस्लामिया को चूहों की तरह खा रही है, और तुम जानते हो कि वह क्यों कामयाब हो रहे हैं? सिर्फ इसलिए कि हमने फूलों की पत्तियों पर चलना शुरू किया है। हमने अपनी बच्चियों को नंगा करके उनकी असमतें रोन डाली। मेरी नजरें फलस्तीन पर लगी हुई हैं और तुम मेरी राह में फूल डालकर मिस्र से भी इस्लामी झंडा उतरवा देना चाहते हो। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने सबको एक नज़र से देखा और दबदबे से कहा, उठा लो ये फूल मेरे रास्ते से। मैंने इन पर कदम रखा तो मेरी रूह छलनी हो जाएगी। हटा दो इन लड़कियों को मेरी आंखों से। ऐसा ना हो कहीं मेरी तलवार इनकी जुल्फों में उलझ कर बेकार हो जाए। हजूर की जाहो अशमत, मुझे हजूर ना कहो। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने बोलने वाले को यूं टोक दिया जैसे तलवार से किसी की गर्दन काट दी हो। सुल्तान सलाहुद्दीन ने कहा, हजूर वो हैं जिनके नाम का तुम कलमा पढ़ते हो, जिनका मैं गुलाम बेदाम हूँ। मेरी जान फिदा हो उन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिनके मुकद्दस पैगाम को मैंने सीने पर कनिंदा कर रखा है। मैं यही पैगाम लेकर मिस्र में आया हूँ। सलीबी मुझसे ये पैगाम छीन कर बहीरा रूम में डबो देना चाहते हैं, शराब में डबो देना चाहते हैं। मैं बादशाह बनकर नहीं आया। लड़कियां किसी के इशारे पर फूलों की पत्तियां उठाकर वहां से हट गई थी। सुल्तान तेजी से दरवाजे के अंदर चला गया। एक वसी कमरा था जिसमें एक लंबी मेज रखी गई थी, जिस पर रंगारंग फूल रखे हुए थे। उनके बीच ब्रोस्ट किए गए बकरू के बड़े बड़े टुकड़े, सालम मुर्ग और जाने क्या क्या रखा गया था। सुल्तान सलाहुद्दीन रुक गया और अपने नायब से कहा, क्या मिस्र का हर एक बाशिंदा ऐसा ही खाना खाता है? नहीं हजूर, गरीब तो ऐसे खाने का ख्वाब भी नहीं देख सकते। नायब ने कहा, तुम किस कौम के फर्द हो? सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कहा, क्या उन लोगों की कौम अलग है जो ऐसे खानों का ख्वाब भी नहीं देख सकते? किसी तरफ से कोई जवाब नहीं आया तो सुल्तान अयूबी ने कहा, इस जगह जितने मुलाजम हैं और जितने सिपाही ड्यूटी पर हैं, उन सबको बुलाओ और ये खाना उनको दे दो। सुल्तान सलाहुद्दीन ने लपक कर एक रोटी उठाई, उस पर 2-3 बोटियां रखी और खड़े खड़े खाने लगा। नहायत तेजी से रोटी खाकर पानी पिया और बॉडीगार्ड्स के कमांडर नाजी को साथ लेकर उस कमरे में चला गया जो वायसराय का दफ्तर था। 2 घंटे बाद नाजी दफ्तर से निकला, दौड़कर अपने घोड़े पर सवार हुआ, एड़ लगाई और नजरों से ओझल हो गया। रात नाजी के 2 कमांडर जो उसके हमराज थे उसके साथ बैठे शराब पी रहे थे। नाजी ने कहा, जवानी का जोश है, थोड़े दिनों में ठंडा कर दूंगा। कम बहत जो भी बात करता है कहता है, रब्बे काबा की कसम, सलीबियों को मिल्लत इस्लामिया से बाहर निकाल कर ही दम लूंगा। सलाहुद्दीन अयूबी, एक कमांडर ने तंजिया कहा, इतना भी नहीं जानता कि मिल्लत इस्लामिया का दम खम निकल चुका है, अब सुल्तानी हुकूमत करेंगे। क्या आपने उसे बताया नहीं कि यह 50,000 का लश्कर सुडानी है और यह लश्कर जिसे वो अपनी फौज समझता है सलीबियों के खिलाफ नहीं लड़ेगा? दूसरे कमांडर ने नाजी से पूछा, तुम्हारा दिमाग ठिकाने है औरोज? नाजी ने कहा, मैं उसे यकीन दिला आया हूँ कि यह 50,000 सुडानी शेर सलीबियों के परहच्चे उड़ा देंगे। लेकिन नाजी चुप होकर सोच में पड़ गया। लेकिन क्या? एक कमांडर ने पूछा। उसने मुझे हुक्म दिया है कि मिस्र के बाशिंदों की एक फौज तैयार करो। उसने कहा है कि एक ही मुल्क की फौज ठीक नहीं होती। उसने बोला है कि मिस्र की फौज बनाकर इनमें शामिल कर दो। तो आपने क्या जवाब दिया? मैंने कहा कि हुक्म की तामील होगी, लेकिन मैं उस हुक्म की तामील नहीं करूंगा। नाजी ने जवाब दिया। मिजाज का कैसा है? फरोश ने पूछा। जिद का पक्का मालूम होता है, नाजी ने कहा।
आपकी दानिश और तजर्बे के आगे तो वो कुछ भी नहीं लगता। नया नया अमीर मिस्र बनकर आया है, कुछ रोज ये नशा तारी रहेगा। दूसरे कमांडर ने कहा। मैं ये नशा उतरने नहीं दूंगा, नाजी ने कहा। उसे इसी नशे में ही बदमस्त करके मारूंगा। बहुत देर तक वह सुल्तान के खिलाफ बातें करते रहे और इस मसले पर गौर करते रहे कि अगर सुल्तान ने नाजी की बेताज बादशाही के लिए खतरा पैदा कर दिया तो वो क्या करेंगे। उधर सुल्तान सलाहुद्दीन अपने नायबीन को सामने बिठाए ये बात जहन नशीन करा रहा था कि वो यहाँ हुकूमत करने नहीं आया और ना ही किसी को हुकूमत करने देगा। उसने उन्हें कहा कि उसको जंगी ताकत की ज़रूरत है और उसने ये भी कहा कि उसको यहाँ का फौजी ढांचा बिल्कुल पसंद नहीं आया। 50,000 बॉडीगार्ड सूडानी हैं। हमें मुल्क के हर बाशिंदे को ये हक देना चाहिए कि वो हमारी फौज में आए, अपने जौहर दिखाए और माले गनीमत में से अपना हिस्सा वसूल करे। यहाँ के अवाम का म्यारे ज़िंदगी इसी तरह बुलंद हो सकता है। मैंने नाजी को कह दिया है कि वो आम भर्ती शुरू कर दे। क्या आपको यकीन है कि वो आपके हुक्म की तामील करेगा? एक नाज़म ने उससे पूछा। क्या वो हुक्म की तामील से गुरेज करेगा? सुल्तान ने पूछा। वो हुक्म की तामील से गुरेज कर सकता है, नाज़म ने जवाब दिया। वो हुक्म की तामील नहीं, अपनी बात मनवाता है। फौजी अमूर उसके स्पुर्द है। सुल्तान अयूबी खामोश हो गया, जैसे उस पर कुछ असर ही ना हुआ हो। उसने सबको रुखसत कर दिया और सिर्फ अली बिन सुफियान को अपने साथ रखा। अली बिन सुफियान जासूसी और जवाबी जासूसी का माहिर था। उसे सुल्तान बगदाद से अपने साथ लाया था। वो उधेड़ उम्र आदमी था, अदाकारी, चरब जुबानी और भेस बदलने का माहिर था। उसने जंगों में जासूसी की भी थी और जासूसों को पकड़ा भी था। उसका अपना एक गिरोह था जो आसमान से तारे भी तोड़ कर ला सकता था। सुल्तान को जासूसी की अहमियत से वाकफियत थी। फनी महारत के अलावा अली बिन सुफियान में वही जज्बा था जो सुल्तान अयूबी में था। तुमने सुना अली, ये लोग कहते हैं कि नाजी किसी से हुक्म नहीं लेता, अपनी मनवाता है, सलाहुद्दीन ने कहा। हाँ, मैंने सुन लिया है, अली बिन सुफियान ने कहा। अगर मैं चेहरे पहचानने में गलती नहीं करता तो मेरी राय में बॉडीगार्ड्स का ये कमांडर जिसका नाम नाजी है, नापाक जहनीत का मालिक है। इसके मुतल्लिक मैं पहले से ही कुछ जानता हूँ। ये फौज जो हमारे खजाने से तनख्वाह ले रही है, दरअसल नाजी की जाती फौज है। इसने हुकूमती हलकों में ऐसी ऐसी साजिशें की हैं जिसने हुकूमती ढांचे को बेहद कमजोर कर दिया है। आपका ये फैसला बिल्कुल बजा है कि फौज में हर खित्ते के सिपाही होने चाहिए। मैं आपको तफसीली रिपोर्ट दूंगा। मुझे शक है कि सूडानी फौज उसकी वफादार है, हमारी नहीं। आपको इस फौज की तरतीब और तंजीम बदलनी पड़ेगी या नाजी को सबकदोश करना पड़ेगा। मैं अपनी ही सफ़ों में अपने दुश्मन पैदा नहीं करना चाहता, सुल्तान ने कहा। नाजी अपने घर का भेदी है, इसको सबकदोश करके दुश्मन बना लेना दानिशमंदी नहीं। हमारी तलवारें गैरों के लिए हैं, अपनों का खून बहाने के लिए नहीं। मैं नाजी की जहनीत को प्यार और मोहब्बत से बदल सकता हूँ। तुम इस फौज की जहनीत मालूम करने की कोशिश करो और मुझे ठीक रिपोर्ट दो कि फौज कहाँ तक हमारी वफादार है। मगर नाजी इतना कच्चा नहीं था। उसकी जहनीत प्यार और मोहब्बत के बखेड़ों से आज़ाद थी। उसे अगर प्यार था तो अपने इक़्तिदार और शैतानियत के साथ था। इस लिहाज से वो पत्थर था, मगर जिसे वो अपने जाल में फंसाना चाहता था उसके सामने मोम बन जाता था। उसने सुल्तान सलाहुद्दीन के सामने भी यही रवैया इख्तियार किया, यहाँ तक कि वो सुल्तान सलाहुद्दीन के सामने बैठता भी नहीं था और हाँ में हाँ मिलाता चला जाता। उसने मिस्र के मुख्तलिफ हिस्सों से सुल्तान सलाहुद्दीन के हुक्म के मुताबिक फौज के लिए आम भर्ती शुरू कर दी थी, अगरचे ये काम उसकी मर्जी के खिलाफ था। दिन गुजरते गए, सुल्तान सलाहुद्दीन उसे कुछ कुछ पसंद करने लगा। नाजी ने सुल्तान सलाहुद्दीन को यकीन दिलाया था कि सूडानी फौज उसके हुक्म की मुंतजर है और यह कौम की तवक्कुआत पर पूरा उतरेगी। नाजी 2-3 बार सुल्तान सलाहुद्दीन को कह चुका था कि सूडानी फौज बॉडीगार्ड्स की तरफ से उसे दावत देना चाहती है और फौज उसके एजाज में जश्न मनाने को बेताब है, लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ये दावत मसरूफियात की वजह से कबूल नहीं कर सका। रात का वक्त था। नाजी अपने कमरे में 2 मोतमिद जूनियर कमांडरों के साथ बैठा शराब पी रहा था। 2 नाचने वालियां हल्की हल्की मौसीकी पर मस्ती में आई हुई नागनों की तरह मशहूर कुन अदाओं से रक्स कर रही थी। उनके पाँव में घुंघरू नहीं थे, उनके जिस्मों पर कपड़े सिर्फ इस कदर थे कि उनके सतर ढके हुए थे, बाकी जिस्म नंगा था। इस रक्स में हुमार का तासुर था। दरबान अंदर आया और नाजी के कान में कुछ कहा। नाजी जब शराब और रक्स के नशे में महव होता था तो कोई अंदर आने की जुर्रत नहीं कर सकता था। सिर्फ उसको मालूम था कि वो कौन सा काम है जिसके लिए नाजी शराबो शबाब के महफिल से उठा करता है, वरना वो अंदर आने की जुर्रत नहीं करता। उसकी बात सुनते ही नाजी बाहर निकल गया। वहां सूडानी लिबास में मलबूस एक उधेड़ उम्र आदमी था। उसके साथ एक नौजवान लड़की थी। नाजी को देखकर वो उठी। नाजी उसके चेहरे की दिलकशी और कद काट देखकर ठिठक गया। वो औरतों का शिकारी था। उसे औरतें सिर्फ अयाशी के लिए दरकार नहीं थी, उनसे वो और भी कई काम लिया करता था, जिनमें से एक ये था
کہ وہ ان میں سے بہت ہی خوبصورت اور عیار لڑکیوں کے ذریعے بڑے بڑے افسروں کو اپنی مٹھی میں رکھا کرتا تھا، اور ایک کام یہ بھی کہ وہ انہیں امیروں اور حکمرانوں کو بلیک میل کرنے کے لیے استعمال کرتا تھا اور ساتھ میں ان سے جاسوسی بھی کرا لیا کرتا تھا۔ جس طرح قصاب جانور کو دیکھ کر بتاتا ہے کہ اس کا گوشت کتنا ہے، اس طرح ناجی بھی لڑکی کو دیکھ کر بتاتا تھا کہ یہ لڑکی کس کام کے لیے موزوں ہے۔ لڑکیوں کے بیوپاری اور بردہ فروش اکثر مال ناجی کے پاس ہی لایا کرتے تھے۔ یہ آدمی بھی ایسے بیوپاریوں میں سے ہی لگتا تھا۔ لڑکی کے متعلق اس نے بتایا کہ لڑکی تجربہ کار ہے، ناچ بھی سکتی ہے اور پتھر کو زبان کے میٹھے پن کی وجہ سے پانی میں بھی تبدیل کر سکتی ہے۔ ناجی نے اس کا تفصیلی انٹرویو لیا۔ وہ اس فن کا ماہر تھا۔ اس نے رائے قائم کی کہ جس کام کے لیے وہ اس لڑکی کو تیار کر رہا ہے، تھوڑی سی ٹریننگ کے بعد یہ لڑکی اس کام کے لیے موزوں ہوگی۔ بیوپاری قیمت وصول کر کے چلا گیا۔ ناجی اس لڑکی کو اپنے کمرے میں لے کر چلا گیا جہاں اس کے ساتھی رقص اور شراب سے دل بہلا رہے تھے۔ اس نے لڑکی کو ناچنے کے لیے کہا، اور جب لڑکی نے اپنا چگا اتار کر اپنے جسم کو دو بل دیے تو ناجی اور اس کے ساتھی تڑپ اٹھے۔ پہلے ناچنے والیوں کے رنگ پیلے پڑ گئے کیونکہ ان کی قیمت کم ہو گئی تھی۔ ناجی نے اسی وقت محفل برخاست کر دی اور لڑکی کو پاس بٹھا کر سب کو باہر نکال دیا۔ لڑکی سے نام پوچھا تو اس نے زکوئی بتایا۔ ناجی نے اس سے کہا، زکوئی، تم کو یہاں لانے والے نے بتایا ہے کہ تم پتھر کو پانی میں تبدیل کر سکتی ہو۔ میں تمہارا یہ کمال دیکھنا چاہتا ہوں۔ وہ پتھر کون ہے؟ زکوئی نے سوال کیا۔ نیا امیر مصر، ناجی نے کہا۔ وہ سالار اعظم بھی ہے، سلطان صلاح الدین ایوبی؟ زکوئی نے پوچھا۔ ہاں، اگر تم اس کو پانی میں تبدیل کر دو تو میں اس کے وزن جتنا سونا تمہارے قدموں میں رکھ دوں گا۔ وہ شراب تو پیتا ہوگا؟ زکوئی نے پوچھا۔ نہیں، ناجی نے کہا، شراب، ناچ گانے اور تفریح سے وہ اتنی ہی نفرت کرتا ہے جتنی ایک مسلمان خنزیر سے کرتا ہے۔ میں نے سنا تھا آپ کے پاس تو لڑکیوں کا ایک طلسم ہے جو نیل کی روانی کو روک لیتا ہے، تو کیا وہ طلسم ناکام ہوا؟ زکوئی نے پوچھا۔ میں نے ابھی تک ان کو آزمایا نہیں، ناجی نے کہا۔ یہ کام تم کر سکتی ہو۔ میں تم کو سلطان کی عادتوں کے بارے میں بتا دیتا ہوں۔ کیا آپ اسے زہر دینا چاہتے ہیں؟ زکوئی نے پوچھا۔ نہیں، ابھی نہیں، ناجی نے کہا۔ میری اس کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں، میں بس یہ چاہتا ہوں کہ وہ ایک بار کسی تم جیسی لڑکی کے جال میں پھنس جائے اور پھر میں اسے اپنے پاس بٹھا کر شراب پلا سکوں۔ اگر اس کو قتل کرنا مقصود ہوتا تو میں یہ کام حشیشین سے آسانی کے ساتھ کروا سکتا تھا۔ یعنی آپ سلطان سے دشمنی نہیں، دوستی کرنا چاہتے ہیں؟ زکوئی نے کہا۔ اتنا برجستہ جملہ سن کر ناجی لڑکی کو چند لمحے غور سے دیکھتا رہا۔ لڑکی اس کی توقع سے زیادہ ذہین تھی۔ ہاں زکوئی، ناجی نے اس کے نرم و ملائم بالوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، میں اس کے ساتھ دوستی کرنا چاہتا ہوں، ایسی دوستی کہ وہ میرا ہم نوا اور ہم پیالہ بن جائے۔ آگے میں جانتا ہوں کہ مجھے اس سے کیا کام لینا ہے۔ ناجی خاموش ہوا اور سوچ کر بولا، لیکن میں تمہیں یہ بھی بتا دوں کہ ایک جادو سلطان کے ہاتھوں میں بھی ہے۔ اگر تمہارے حسن پر اس کے ہاتھ کا جادو چل گیا تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اگر تم نے مجھے دھوکہ دیا تو تم ایک دن سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکو گی۔ صلاح الدین تم کو موت سے بچا نہیں سکے گا۔ تمہاری زندگی اور موت میرے ہاتھوں میں ہے۔ تم مجھے دھوکہ نہیں دے سکو گی، اس لیے میں نے تمہارے ساتھ کھل کر بات کی ہے، ورنہ میری حیثیت اور رتبے کا انسان ایک پیشہ ور لڑکی سے پہلی ملاقات میں ایسی باتیں نہیں کرتا۔ یہ آپ کو آنے والا وقت بتائے گا کہ کون کس کو دھوکہ دیتا ہے۔ زکوئی نے کہا، مجھے یہ بتائیں کہ میری سلطان تک رسائی کیسے ہوگی؟ میں اسے ایک جشن میں بلا رہا ہوں، ناجی نے کہا۔ اسی رات میں تمہیں اس کے خیمے میں داخل کر دوں گا۔ میں نے تمہیں اسی مقصد کے لیے بلایا ہے، باقی میں سنبھال لوں گی، زکوئی نے کہا۔ وہ رات گزر گئی، پھر اور کئی راتیں گزر گئیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی انتظامی اور فوج کی نئی بھرتی میں اتنا مصروف تھا کہ ناجی کی دعوت قبول کرنے کا وقت نہیں نکال سکا۔ علی بن سفیان نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو ناجی کے متعلق جو رپورٹ دی تھی، اس نے سلطان ایوبی کو پریشان کر دیا تھا۔ سلطان نے علی سے کہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ناجی صلیبیوں سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ یہ وہ سانپ ہے جسے مصر کی عمارت آستین میں پال رہی ہے۔ علی بن سفیان نے ناجی کی تحریب کاری کی تفصیل بتانی شروع کر دی کہ ناجی نے کس طرح بڑے بڑے عہدیداروں کو ہاتھ میں لیا اور انتظامیہ میں من مانی کرتا رہا، اور جس سوڈانی سپاہ کا وہ سپاہ سالار ہے وہ ہماری بجائے ناجی کی وفادار ہے۔ کیا آپ اس کا کوئی علاج سوچ سکتے ہیں؟ صرف سوچ ہی نہیں سکتا، علاج شروع بھی کر چکا ہوں، سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا۔ مصر سے جو سپاہی بھرتی کیے جا رہے ہیں وہ سوڈانی باڈی گارڈز میں گڑ مڑ کر دوں گا۔ پھر یہ فوج نہ سوڈانی ہوگی اور نہ مصری، اور ناجی کی یہ طاقت بکھر کر ہماری فوج میں جذب ہو جائے گی۔ ناجی کو میں اس کے اصل ٹھکانے پر لے آؤں گا، اور میں یہ وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ ناجی نے صلیبیوں کے ساتھ بھی گٹھ جوڑ کر رکھا ہے۔ علی بن سفیان نے کہا، آپ ملت اسلامیہ کو ایک مضبوط مرکز پر لا کر
اسلام کو وسعت دینا چاہتے ہیں، مگر ناجی آپ کے خوابوں کو دیوانے کا خواب بنا رہا ہے۔ تم اس سلسلے میں کیا کر رہے ہو؟ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا۔ یہ مجھ پر چھوڑ دیں، علی بن سفیان نے کہا۔ میں جو کروں گا وہ آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا رہوں گا، آپ مطمئن رہیں۔ میں نے اس کے گرد جاسوسوں کی ایسی دیوار چن دی ہے جن کی آنکھیں بھی ہیں، کان بھی ہیں، اور یہ دیوار متحرک ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ میں نے اس کو اپنی جاسوسی کے کلے میں قید کر لیا ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کو علی بن سفیان پر اس قدر بھروسہ تھا کہ اس نے علی بن سفیان سے اس کی درپردہ کارروائی کی تفصیل نہ پوچھی۔ علی نے سلطان سے کہا، معلوم ہوا ہے وہ آپ کو جشن پر بلانا چاہتا ہے۔ اگر یہ ٹھیک بات ہے تو اس کی دعوت اس وقت قبول کر لیں جب میں آپ کو کہوں گا۔ ایوبی اٹھا اور اپنے ہاتھ پیچھے کر کے ٹہلنے لگا۔ اس کی آہ نکلی، وہ رک گیا اور بولا، علی، زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بے مقصد زندگی سے بہتر نہیں کہ انسان پیدا ہوتے ہی مر جائے۔ کبھی کبھی یہ بات دماغ میں آتی ہے کہ وہ لوگ کتنے خوش نصیب ہیں جن کی قومی حس بے حس ہو چکی ہوتی ہے اور جن کا کوئی کردار نہیں ہوتا۔ وہ بڑے مزے سے جیتے ہیں اور اپنی آئی پر مر جاتے ہیں۔ وہ بد نصیب ہیں امیر محترم، علی بن سفیان نے کہا۔ ہاں ابن سفیان، میں جب انہیں خوش نصیب کہتا ہوں تو پتہ نہیں کون میرے کانوں میں یہ بات ڈال دیتا ہے جو تم نے کہی، مگر سوچتا ہوں کہ اگر ہم نے تاریخ کا دھارا اس موڑ پر نہ بدلا تو ملت اسلامیہ صحراؤں اور وادیوں میں گم ہو جائے گی۔ ملت کی خلافت 3 حصوں میں تقسیم ہو گئی ہے، امیر منمانی کر رہے ہیں اور صلیبیوں کا اعلیٰ کار بن رہے ہیں۔ مجھے اس بات کا بھی ڈر ہے کہ اگر مسلمان زندہ بھی رہے تو وہ ہمیشہ صلیبیوں کے غلام اور اعلیٰ کار بنیں گے۔ وہ اسی پر خوش ہوں گے کہ وہ زندہ ہیں، مگر قوم کی حیثیت سے وہ مردہ ہوں گے۔ ذرا نقشہ دیکھو علی، آدھی صدی میں ہماری سلطنت کا نقشہ کتنا سکڑ کر رہ گیا ہے۔ وہ خاموش ہو گیا اور ٹہلنے لگا، اور پھر سر جھٹک کر علی کو دیکھنے لگا۔ جب تباہی اپنے اندر سے اٹھے تو اسے روکنا محال ہوتا ہے۔ اگر ہماری خلافتوں اور عمارتوں کا یہی حال رہا تو صلیبیوں کو ہم پر حملہ کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ وہ آگ جس میں ہم اپنا ایمان، اپنا کردار اور اپنی قومیت جلا رہے ہیں، اس میں صلیبی آہستہ آہستہ تیل ڈالتے رہیں گے۔ ان کی سازشیں ہمیں آپس میں لڑاتی رہیں گی۔ میں شاید اپنا عزم پورا نہ کر سکوں، میں شاید صلیبیوں سے شکست بھی کھا جاؤں، لیکن میں قوم کے نام ایک وصیت چھوڑ دینا چاہتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ کسی غیر مسلم پر کبھی بھروسہ نہیں کرنا۔ ان کے خلاف لڑنا ہے تو لڑ کر مر جانا، لیکن کسی غیر مسلم کے ساتھ کوئی سمجھوتا، کوئی معاہدہ نہ کرنا۔ آپ کا لہجہ بتا رہا ہے کہ جیسے آپ اپنے عزم سے مایوس ہو گئے ہیں۔ مایوس نہیں، جذباتی۔ علی، میرا ایک حکم متعلقہ شعبہ تک پہنچاؤ، بھرتی تیز کر دو اور کوشش کرو کہ فوج کے لیے ایسے آدمی زیادہ سے زیادہ بھرتی کرو جن کو جنگ و جدل کا پہلے سے تجربہ ہو۔ ہمارے پاس اتنی لمبی تربیت کا وقت نہیں۔ بھرتی ہونے والوں کے لیے مسلمان ہونا لازمی قرار دو، اور تم اپنے لیے ذہن نشین کر لو کہ ایسے جاسوسوں کا دستہ تیار کرو جو دشمن کے علاقے میں جا کر بھی جاسوسی کریں اور شب خون بھی ماریں۔ یہ جانبازوں کا دستہ ہوگا، انہیں حسوسی تربیت دو، ان میں یہ صفات پیدا کرو کہ وہ اونٹ کی طرح صحرا میں زیادہ سے زیادہ عرصہ پیاس برداشت کر سکیں اور ان کی نظریں عقاب کی طرح تیز ہوں۔ ان میں صحرائی لومڑی کی مکاری ہو اور وہ دشمن پر چیتے کی طرح جھپٹنے کی مہارت اور طاقت کے مالک ہوں۔ ان میں شراب اور حشیش کی عادت نہ ہو اور عورت کے لیے وہ برف کی طرح ٹھنڈے ہوں۔ بھرتی تیز کرا دو علی، اور یاد رکھو میں ہجوم کا قائل نہیں، مجھے لڑنے والوں کی ضرورت ہے۔ خواہ تعداد تھوڑی ہو، ان میں قومی جذبہ ہو اور وہ میرے عزم کو سمجھتے ہوں۔ کسی کے دل میں یہ شبہ نہ ہو کہ اسے کیوں لڑایا جا رہا ہے۔